मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त और मुजर्रब किस्म का एक नक्शा आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आया हूँ। महबूब का दिल नरम करना। महबूब आपको छोड़ के चला गया हो, आपकी बात नहीं मान रहा हो, या शादी के लिए एग्री ना हो रहा हो, मंगनी के लिए एग्री ना हो रहा हो, निकाह के लिए एग्री ना हो रहा हो, ठीक है, आप से बहुत ज़्यादा फ़ायदे हासिल कर लिया हो, आपका जिस्मानी इस्तेमाल भी हो चुका हो, आपके पैसे का भी ज़िया हो चुका हो, ठीक है, और आपका वक्त भी बर्बाद हो चुका हो, और अब वो ना ही शादी के लिए एग्री हो रहा हो, ना जो है वो निकाह के लिए एग्री हो रहा, तो उसके लिए भाई बड़ा ज़बरदस्त और बहुत ही मुजर्रब तरीन ये नक्शा है। इंशाल्लाह महबूब 7 समंदर पार भी होगा, हाथ भी जोड़ेगा, पाँव भी पकड़ेगा, आपके कदमों में भी आके गिरेगा और फौरन आपको कॉल बैक करेगा। इतना यानी कि ज़बरदस्त और मुजर्रब किस्म का ये नक्शा है। सबसे पहले इसकी इजाज़त के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिखोगे ताकि मैं आपको इसकी इजाज़त दूँ। दूसरी बात यह है कि इसकी आपने तरतीब गलत नहीं करनी, जिस तरतीब से मैं आपको बताऊंगा उसी तरतीब से आपने इसको फिल करना है। तरतीब गलत हुई तो नक्शा आपका गलत हो जाना है, ठीक हो गया। अगर आपका कोई भी मसला है, जितना भी बड़ा मसला है, जादू का है, जिन्नात का है, ठीक है, बीमारी का कोई मसला है, ठीक है, जुदाई का मसला है, तलाक का मसला है, शादी का मसला है, इसके अलावा और भी तमाम मसाइल का मसला है, तो आप जो है फौरन मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0303 74 66 116। दूसरा नंबर है 0312 676 23 71। पीर बिलाल शाह मेरा नाम है, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हो। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए, काइंडली किसी अच्छे से डॉक्टर के पास जाए, पहले अपना इलाज करवाए, फिर मेरे पास आए, ठीक है। फजूल टाइम वेस्ट बंदा इससे दूर रहे। तो चलते हैं हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने नक्श की जानिब। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इस नक्श को फिल कर लेना, खाने बना लेने हैं। खाने बनाने के बाद आपने क्या करना है, आपने नक्श को कहां से शुरू करना है, आपने नक्श को यहां से शुरू करना है, सेंटर से। फिर इस खाने में आपने वर्ड लिखने हैं, फिर आपने इस खाने में वर्ड लिखने हैं, फिर आपने जनाब ना पहले आपने यहां से शुरू करना है, यहां से शुरू करना है। पहले इस खाने को लिखना है, फिर आपने इस खाने को लिखना है, फिर इस खाने को, फिर आपने इस खाने को लिखना है, फिर आपने इस खाने को लिखना है, ठीक है, फिर आपने इस खाने को लिखना है, फिर आपने इस खाने को लिखना है, फिर इसको, और आखिर में इसको। अब आपका ये नक्श हो गया कंप्लीट। तो अब फॉर एग्जांपल आप लड़की हो, तो आपने सबसे पहले अलहुब लिख करके अपना नाम, बिन्त अपनी माँ का नाम लिखना है, अलाहुब उसका नाम और उसकी माँ का नाम। अब ये नक्श हो गया आपका कंप्लीट। अब आपने करना क्या है, अब आपने जनाब इसको बना करके नक्श को एक आपने अपने गले में बांध लेना है, दूसरा नक्श आपने वजन के नीचे रख देना है, और तीसरा नक्श आपने दरख्त पे बांध देना है। कांटेदार दरख्त ना हो, फलदार कोई भी दरख्त हो। दूसरा आपने क्या करना है, तीसरा कोशिश ये करें उसके रास्ते में दफन करवा दें, अगर रास्ते में नहीं करवा सकते तो आप एक कब्र में दफन करवा दें, ठीक है। तो ये काम मुझसे करवाना है तो मैं भी आपको करके दे सकता हूँ, कोई मसला नहीं है। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए। तो काइंडली वीडियो को आपने शेयर कर देना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज। और मेरे भाइयों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि यार मैं आप बहनों के लिए, आप भाइयों के लिए इतने प्यारे प्यारे नक्श लेकर आता हूँ, इतने कमालात वाले, इतने तिलिस्म, इतने ताकतवर अमलियात लेकर आता हूँ, तिलिस्म लेकर आता हूँ कि यार मैं तो अपने भाइयों का, बहनों का फायदा कर रहा हूँ, लेकिन मेरे भाई, मेरी बहनें मेरा कोई फायदा नहीं कर रही। उसकी क्या रीजन है कि यार
دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے۔ دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے۔ وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا، تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقات، زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے، کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔